प्रारंभिक मध्यकालीन समाज में भारतीय सामंतवाद शब्द की प्रयोज्यता अथवा इतिहासकारों ने भारतीय सामंतवाद पर किस प्रकार के परिवर्तनों की परिकल्पना की, आलोचनात्मक रूप से परीक्षण करें। प्रारंभिक मध्यकाल समाज, अर्थव्यवस्था, राजनीति और कृषि में हो रहे परिवर्तन और विकास को दर्शाता है। सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन जो केवल इस अवधि में ही देखा जा सकता है वह है भूमि अनुदान प्रणाली का विस्तार, जिसका उल्लेख अक्सर मार्क्सवादी इतिहासकारों द्वारा भारतीय सामंतवाद के सिद्धांत को प्रतिपादित करने के लिए किया जाता है। सामंतवाद से तात्पर्य भूमि पर श्रेष्ठतर अधिकार स्थापित करने की प्रथा से है, जो उपज के एक हिस्से के विनियोग या भूमि और कई निवासियों से संबंधित कई अन्य अधिकारों के अधिग्रहण का आधार बन जाता है। उच्च अधिकार लाभार्थी को अधिपति या अधीनस्थ का दर्जा प्रदान करते हैं, कृषकों को अधिपति और अधीनस्थ का दर्जा प्रदान करते हैं। इस प्रकार एक विशिष्ट अधिपति अधीनस्थ संबंध कृषि संरचना विकसित होती है। भारतीय सामंतवाद के पक्ष में तर्क। प्रारंभिक मध्यकाल को भारतीय सामंतवाद का पर्याय माना जाता था। 1970 के दशक में भारतीय सामंतवाद का एक अलग विचारधारा के रूप में उभरा। इसके शुरुआती समर्थक डी डी गोस्वामी और आर एस शर्मा जैसे मार्क्सवादी इतिहासकार थे। उन्होंने भारत में सामंती व्यवस्था को दो चरणों में देखा, ऊपर से सामंतवाद, नीचे से सामंतवाद। प्रारंभिक मध्यकाल में मौद्रिक रक्ताल्पता ने तत्कालीन वाणिज्यिक अर्थव्यवस्था को किस हद तक प्रभावित किया? मौद्रिक एनीमिया से तात्पर्य सिक्कों की कमी तथा कम क्रय शक्ति वाले घटिया गुणवत्ता वाले सिक्कों से है। 750 से 1000 ईस्वी के दौरान भारत पर पश्चिमी भारत में गुर्जर प्रतिहार, पूर्वी भारत में पाल, दक्कन में राष्ट्रकूट जैसे शक्तिशाली राजवंशों का शासन था। लेकिन यह आश्चर्यजनक है कि उनके उपलब्ध सिक्के बहुत कम हैं और किसी भी तरह से पिछली शताब्दियों के सिक्कों के साथ मात्रा या गुणवत्ता में तुलनीय नहीं है। चूंकि मुद्रा वस्तुओं की बिक्री और खरीद में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, इसलिए सिक्कों की कमी और पुरातत्व खोजों में सिक्का ढालों की अनुपस्थिति हमें इस अवधि में व्यापार के संकुचन में विश्वास दिलाती है, जिसने वाणिज्यिक अर्थव्यवस्था को बुरी तरह प्रभावित किया। इस अवधि से संबंधित स्रोतों में दैनिक उपयोग की वस्तुओं के लेनदेन के साक्ष्य काफी कम हैं। हालांकि सबसे पहले डी डी गोस्वामी ने इसका सुझाव दिया था, लेकिन 1965 में आर एस शर्मा की भारतीय सामंतवाद ने गुप्त काल के बाद के समय के सिक्कों की कमी, व्यापार और वाणिज्य के साथ इसके संबंध और परिणाम स्वरूप सामंती सामाजिक संरचना का उद्भव पर ध्यान केंद्रित किया। शर्मा ने शहरी क्षय का सिद्धांत प्रस्तावित किया। शहरी क्षय के परिणाम स्वरूप व्यापार में गिरावट, कारीगरों की गतिविधि का पतन और धातु मुद्रा का गायब होना हुआ। प्रतिपक्षी विचार। कई अन्य विचार न केवल सिक्कों की कमी के विचार पर बल्कि व्यापार में गिरावट पर भी सवाल उठाते हैं। यह 750 से 1200 ईस्वी के दौरान बिहार, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश को शामिल करते हुए मध्य पूर्वी भारत के रूप में वर्णित साक्ष्य पर आधारित है, जबकि यह माना जाता है कि कोई सिक्का मुद्रा नहीं थी और पाल और सेन ने खुद सिक्के नहीं ढाले थे। यह भी तर्क दिया जाता है कि विनिमय के माध्यमों की कोई सीमा नहीं थी। न केवल हरिकेला चांदी के सिक्कों की एक लंबी श्रृंखला थी, बल्कि कौड़ियों और सबसे महत्वपूर्ण रूप से चूर्णी सोने या चांदी की धूल के रूप में धन भी विनिमय के माध्यम के रूप में काम करती थी। जॉन एस डेल ने तर्क दिया है कि प्रारंभिक मध्यकालीन भारत में धन की कमी नहीं थी, न ही उस समय के राज्य वित्तीय संकट में पीड़ित थे। सिक्कों के प्रकारों में कमी आई और सिक्कों की सौंदर्य गुणवत्ता में गिरावट आई, लेकिन प्रचलन में सिक्कों की मात्रा में कोई कमी नहीं आई। प्रारंभिक मध्ययुगीन ग्रंथों जैसे प्रबंध, चिंतामणि, लीलावती, द्रव्य परीक्षा, लेखा पद्धति आदि में भगक, रूपक, विंशतिका, दिनार, कारसार्पण, द्रव्य निष्क, टंका, गड़िया मुद्रा, गद्य नाका और कई अन्य सिक्कों का उल्लेख है। अभिलेखीय संदर्भ भी कम प्रचुर नहीं है। उदाहरण के लिए सियोदानी शिलालेख 10वीं शताब्दी के मध्य में नाटकों की किस्मों को संदर्भित करता है। उड़ीसा का एक केस अध्ययन 600 से 1200 ईस्वी के बीच सिक्कों के पूर्ण अभाव को प्रमाणित करता है, लेकिन दक्षिण पूर्व एशिया के साथ व्यापार के पक्ष में तर्क देता है तथा विदेशी व्यापार में वस्तु विनिमय की भूमिका पर बल देता है। 950 से 1300 ईस्वी के दौरान दक्षिण भारत की मुद्रा प्रणाली से
پتہ چلتا ہے کہ سماج کے سبھی ستروں پر لین دین سمان روپ سے مدرا سے پربھاوت نہیں تھے۔ ادھارن کے لیے آیاتت گھوڑوں کے نیمت خریداروں کے روپ میں پانڈو دوارا کیے گئے اتدھک خرچ کو بہت خراب پانڈین مدرا کے سندربھ میں نہیں مانا جا سکتا ہے۔ استھانیہ، انتر چھیتریہ اور شاید انترراشٹریہ وانجیہ میں بھی وستو ونیمے ابھی بھی ونیمے کا ایک مہتوپورن سادھن تھا۔ جیسے سندربھ ہیں جو سنکیت دیتے ہیں کہ ویاپاریوں کے کارواں انیہ چھیتروں کے ساتھ اپنی وستوؤں کا آدان پردان کرتے تھے۔ ایک کھاتے کے انوسار ودیش سے آیاتت گھوڑوں کا بھگتان نقد میں نہیں بلکہ ریشم، مسالوں یا ہاتھی دانت جیسے بھارتی سامانوں میں کیا جاتا تھا۔ کے این چودھری نے دکھایا تھا کہ 11ویں شتابدی تک ہند مہاساگر کا ویاپار چھوٹے چھوٹے کھنڈوں میں بٹ گیا تھا۔ لال ساگر اور فارس کی کھاڑی سے لے کر گجرات اور مالابار تک، بھارتی تٹ سے لے کر انڈونیشیائی دویپ سموہ تک اور دکشن پورب ایشیا سے لے کر پوروی ایشیا تک، اس لیے ویاپار میں گراوٹ کے بجائے ویاپار کی پرکرتی بدل گئی۔ بھلے ہی ویاپارک گتی ودھی میں گراوٹ آئی ہو لیکن یہ پوری طرح سے غائب نہیں ہوئی۔ واستو میں راجاؤں، سامنتوں اور مندروں اور مٹھوں کے پرمکھوں کے استعمال کے لیے مہنگی اور ولاستہ کی وستوؤں کا ویاپار جاری رہا۔ قیمتی اور اردھ قیمتی پتھر، ہاتھی دانت، گھوڑے آدی جیسی وستوئیں لمبی دوری کے ویاپار کا ایک مہتوپورن حصہ تھیں۔ نسکرش کچھ چھیتریہ اپواد ہو سکتے ہیں لیکن اکھل بھارتیہ پریپیکشیہ پروفیسر شرما کی سامانیہ پریکلپنا میں فٹ بیٹھتا ہے۔ چھیتریہ اپوادوں کے سمبندھ میں بھی نمنلکھت بندوؤں پر وچار کرنے کی آوشکتا ہے۔ مدھیہ پوروی بھارت کے سندربھ میں ادھرت پراسنگک سروت چھیتر کے سمندری ویاپار میں سودیشی لوگوں کی بھاگیداری کے بارے میں مون ہے۔ یہاں تک کہ سیمت ویاپارک گتی ودھیاں بھی ستاروڑھ ابھجات ورگ تک ہی سیمت تھیں۔ عام آدمی کی دینی استھتی بنگالی شابدک ارتھ بنگال کا نواسی شبد کے ارتھ میں پرتیبمبت ہوتی تھی جس کا ارتھ ہے بہت غریب اور دکھی۔ کشمیر میں لگ بھگ 8ویں شتابدی عیسوی میں سے تانبے کے سکوں کا پرچلن شروع ہوا لیکن اس سکے کی اتیانت خراب گنوتا کو ویاپار آدھارت ارتھ ویوستھا میں گراوٹ اور گھاٹی میں کرشی گتی ودھیوں کے بڑھنے کے سندربھ میں سمجھایا گیا ہے۔ سکوں کے سندربھوں کی بھرمار کے باوجود پرچلن میں کل مدرا کی ماترا کا پرمان لگ بھگ نگنیہ ہے۔ نہ ہی کوئی پرارمبک مدھیوگین سکوں کی کم کرائے شکتی کو نظر انداز کر سکتا ہے چاہے ان میں استعمال کی کوئی دھاتو کوئی بھی ہو۔ پرارمبک مدھیہ کالین بھارت کے اتراردھ میں دھاتو مدرا کے پنہ ادے نے ویاپار کے پنرودھار کو کافی سہایتا ملی۔ یدیپی آنشک مودریکرن کا پنرودھار بھی آرتھک وکاس میں یوگدان دے رہا تھا پھر بھی کریڈٹ سادھن کا سمانتر وکاس کم مہتوپورن نہیں تھا جس کے دوارا نقد دھن کو سنبھالے بنا ڈیبٹ اور کریڈٹ کو استھانانترت کیا جا سکتا تھا۔ اس کال کے گرنتھوں میں ہمیں ہنڈیکا نامک ایک اپکرن کا سندربھ ملتا ہے جس کا اپیوگ ویاپاریوں دوارا وانجک لین دین کے لیے کیا جاتا تھا۔ اس اپکرن کے مادھیم سے ایک ویاپاری دوارا دوسرے ویاپاری کو رن دیا جا سکتا تھا اور اس پرکار مدرا کی کمی کے کارن وانجیہ میں آنے والی بادھا کو دور کیا جا سکتا تھا۔ لیکھا پدھتی جو 12ویں سے 13ویں شتابدی میں گجرات کے جیون پر پرکاش ڈالتی ہے، بھومی، گھر اور مویشیوں کو گروی رکھ کر اپبھوگ تتھا وانجک اپکرموں کے لیے رن جٹانے کے وبھن سادھنوں کا الیکھ کرتی ہے۔ 750 سے 1200 عیسوی تک کرشی ارتھ ویوستھا کا آلوچناتمک وشلیشن کریں۔ بھارتی اتہاس میں پرارمبک مدھیہ کال میں کھیتی کا وکاس اور بھومی انودان کے مادھیم سے بھومی سمبندوں کا سنگٹھن ہوا۔ یہ انودان عیسائی یگ کی شروعات سے شروع ہوئے 12ویں شتابدی کے انت تک لگ بھگ پورے اپ مہادویپ میں پھیل گئے جو ایک چھوٹی سی بوند کے روپ میں شروع ہوا تھا اور ایک شکتیشالی دھارا بن گیا۔ انت کرشی تکنیک، ہل سے کھیتی اور سینچائی تکنیک کے نیمت پریوگ، کرشی پرکریاؤں کے سنستھاگت پربندھن، اتپادن کے سادھنوں پر نینترن اور اتپادن کے نئے سمبندوں نے اس وستار میں مہتوپورن بھومکا نبھائی۔ اس وستار کے ساتھ ہی نئے پرکار کے گرامین تناؤ بھی ابھرے۔ کرشی اور غیر کرشی وستوؤں میں وانجک گتی ودھیاں بڑھی۔ بھومی انودان کا وکاس 100 عیسوی پورو میں مہاراشٹر میں شروع ہوا اور 1000 عیسوی تک یہ لگ بھگ پورے بھارت میں پھیل گیا۔ 1000 عیسوی تک یہ اکھل بھارتیہ پریگھٹنا بن گئی اور ساروبھومک سوروپ پراپت کر لیا۔
لگ بھگ 100 عیسوی پورو اور اس کے بعد اسے ویدک پجاریوں کو دیا گیا۔ 500 عیسوی تک اسے دھارمک پرتشٹھانوں اور مندر پجاریوں کو دینے کی پرکریا شروع ہو گئی اور 700 عیسوی کے بعد اسے دھرم نرپیکش ادیشوں کے لیے بھی دیا جانے لگا۔ بھومی انودان کے کارن کرشی وستار۔ 4ویں شتابدی سے برہمنوں کو بھومی انودان کے مادھیم سے برہمدے اور اگرہار بستیوں کی استھاپنا کے ساتھ کرشی وستار شروع ہوا، جس نے بعد کی شتابدیوں میں ایک سمان اور ساروبھومک روپ سے پراپت کر لیا۔ 8ویں اور 12ویں شتابدیوں کے بیچ کی اودھی میں اس وستار کی پرکریا دیکھی گئی اور دھارمک اور دھرم نرپیکش لابھارتھیوں ارتھات برہمنوں، مندروں اور راجا کی سرکار کے ادھیکاریوں کو بھومی انودان پر آدھارت کرشی سنگٹھن کی پرینتی ہوئی۔ حالانکہ بھوگولک اور پارستھتک کارکوں کے کارن اس وکاس میں چھیتری بھنتائیں ہیں۔ بھوگولک پیٹرن: کھیتی کا وستار اب تک بنجر بھومی پر تتھا ون چھیتروں کو صاف کر کے کیا گیا۔ کچھ ودوانوں کے انوسار بھومی انودان سرو پرتم پچھڑے اور آدیواسی چھیتروں میں شروع ہوا اور بعد میں دھیرے دھیرے گنگا گھاٹی برہمن سنسکرتی کا کیندر تک پھیل گیا۔ پچھڑے اور آدیواسی علاقوں میں برہمن لوگ موسم، کھگول وگیان، ہل، سینچائی آدی کے وشیش گیان کے مادھیم سے کرشی پرکریاؤں کو ونیمت کر کے اور ساتھ ہی پشودھن کی رکشا کر کے کھیتی کی نئی ودھیوں کا پرسار کر سکے۔ حالانکہ یہ بھارت کے سبھی چھیتروں کے لیے ستیہ نہیں ہے، کیونکہ استھائی کرشی والے چھیتروں کے ساتھ ساتھ انیہ پارستھتکی چھیتروں میں بھی بھومی انودان دیے گئے تھے، وشیش روپ سے انہیں ایک نئی آرتھک ویوستھا میں ایکیکرت کرنے کے ادیشیہ سے۔ بھومی انودان کے پیچھے کی وچاردھارا: پرالکھیہ ابھیلیکھ جو ہمارے پرمکھ سروت ہیں، ویروداس سے چنہت ہیں۔ ایک اور وہ راجاؤں کی کرورتا، ہنسا اور چھیتری ستا کی لالسا کا ورنن بہت ہی شاندار ڈھنگ سے کرتے ہیں، جبکہ دوسری اور وہی شکتیاں برہمن دان کرتاؤں کے پرتی ادارتا دکھاتی ہیں۔ شاید وہ انودان راجا کی سنتشٹی یا اہنکار کی ابھیویکتی کا سادھن تھے۔ دان کرتا اور اس کے پورورتیوں کے لیے بھویہ اپادھیوں سے بھری بھویہ ونشاولی راجنیتک منوبھرانتی کے وششٹ اداہرن تھے۔ ظاہر ہے دان دینے والے راجاؤں میں کچھ حد تک سوارتھ تھا۔ ان بڑے دانوں کا پرتیکش ادیشیہ نہ کیول دان داتاؤں کے لیے بلکہ ان کے پوروجوں کے لیے بھی پنیہ کمانا تھا۔ یہ ترک دیا جاتا ہے کہ بھومی انودان کا ادیشیہ نسوارتھ برہمنوں کو وتیہ سہایتا پردان کرنا تھا، جو شکشا اور گیان پردان کرنے میں لگے ہوئے تھے۔ برہمن ایک سادہ اور سرل جیون جیتے تھے۔ ایسا ترک اتی سرلیکرن ہے۔ برہمنوں کو پروہت ورگ سے زمیندار ورگ میں اسپشٹ پریورتن ہوا تھا۔ وہ سمپتی چاہنے والے اور سمپتی کے مالک ورگ کے روپ میں ابھر رہے تھے۔ ابھیلیکھیہ ساکشیہ کا ایک مہتوپورن آیام دھرم شاستریہ نسخوں اور ابھیلیکھوں میں اپہار بنانے کی شبداولی کے بیچ گھنشٹ سمبندھ ہے۔ دان اپہار بنانے کی پوری اوتارنا پرتیکش پریورتن سے گزر رہی تھی۔ دھرم شاستر اس سنسار میں کیے گئے پاپوں کے لیے پرایشچت پر بل دیتے ہیں۔ راجاؤں میں اپرادھ بودھ کی بھاونا اور پرایشچت کے سدھانت کو برہمنوں دوارا شوشن کیا گیا۔ یدی راجا نہیں چاہتے تھے کہ وہ یا ان کے پوروج اگلی دنیا میں کسی کیڑے یا نمن پشو کی طرح دینی استھتی میں رہیں، تو وہ گائے، بیل، بھومی اور سونے کے وشال دان کی زوردار سفارش کرتے تھے۔ دان کی سبھی وستوؤں میں بھومی کو سروچ استھان پراپت تھا۔ راجنیتک پرادھیکاریوں کے لیے ویدتا کی کھوج بھی ایک پرمکھ وچارنیہ وشے تھا، ارتھات اپہار کے بدلے میں ویدتا کی مانگ کرنا۔ ان میں دان کرتا اور دان پراپت کرتا دونوں کے ہتوں کی پارسپرکتا تھی۔ پرشستی کار، ستوتی گایک، دھرم شاستر، ودھی نرماتا اور پروہت دربار میں برہمن سبھی نئی بھو ویوستھا میں سہیوگی تھے۔ وبھن پرکار کی کرشی بستیوں کا چرتر اور بھومکا: برہمدے: برہمدے بھومی کا وہ انودان ہے جو برہمنوں کو ویکتیگت بھوکھنڈوں یا پورے گاؤں کے روپ میں دیا جاتا ہے۔ اس سے وہ بھوسوامی یا بھومی نینترک بن جاتے ہیں۔ اس کا ادیشیہ یا تو بنجر بھومی کی کھیتی کے انترگت لانا تھا یا پھر موجودہ کرشی بستیوں کو برہمن سوامی کے پربھوتو والی نئی آرتھک ویوستھا میں ایکیکرت کرنا تھا۔ ان برہمن دانیوں نے وبھن ساماجک آرتھک سموہوں کو سیوا اودھی اور ورن ویوستھا کے تحت جاتی سموہوں کے مادھیم سے نئی ویوستھا میں ایکیکرت کرنے میں بھومکا نبھائی۔ اداہرن کے لیے موجودہ برہمن وادی ساماجک ویوستھا میں شودروں کے بڑھتے کرشکیکرن کو ترک سنگت بنانے کا پریاس کیا گیا۔ برہمدے نے کرشی وستار کو سگم بنایا، کیونکہ وہ تھے وبھن کروں یا دییتاؤں سے یا تو پوری طرح سے یا کم سے کم نپٹان کے پرارمبھک چرنوں میں چھوٹ، جس سے 12 برسوں کے لیے لگاتار بڑھتے وشیشادھیکاروں پریواروں سے سمپن شاسک پریواروں نے سنسادھن آدھار کے وستار کے روپ میں آرتھک لابھ پراپت کیا۔ اس کے علاوہ برہمدے بنا کر انہوں نے اپنی راجنیتک شکتی کے لیے ویچارک سمبندھ بھی پراپت کیا۔ برہمدے ہمیشہ پرمکھ سینچائی کاریوں جیسے کہ تالابوں یا جھیلوں کے پاس استھت ہوتے تھے۔ جب برہمدے بنائے گئے تو اکثر نئے سینچائی سروتوں کا نرمان کیا گیا، خاص کر بارش پر نربھر چھیتروں اور ششک اور اردھ ششک چھیتروں میں۔ جب ندی گھاٹیوں میں گہن کرشی والے چھیتروں میں
स्थित थे, तो उन्होंने निर्वाह स्तर के उत्पादन की अन्य बस्तियों को एकीकृत करने का काम किया। ब्राह्मण कृषि और हस्तशिल्प उत्पादन के प्रबंधक बन गए। गांव के भीतर विभिन्न प्रकार की भूमि, गीली, सूखी और बगीचे वाली भूमि का उल्लेख किया गया। कभी-कभी विशिष्ट फसलों और पेड़ों का भी उल्लेख किया जाता है। भूमिदान का तात्पर्य भूमि अधिकारों के हस्तांतरण से कहीं अधिक था। उदाहरण के लिए कई मामलों में गांव के राजस्व और आर्थिक संसाधनों के साथ-साथ किसानों, कारीगरों और अन्य लोगों जैसे मानव संसाधन भी दानकर्ताओं को हस्तांतरित कर दिए गए। झीलों और तालाबों जैसी सामुदायिक भूमि पर ग्रामीणों के अधिकारों के अतिक्रमण के भी प्रमाण बढ़ रहे हैं। ब्राह्मणों ने स्वयं को सभाओं में संगठित किया। धर्मनिरपेक्ष अनुदान 7वीं शताब्दी के बाद से राज्य के अधिकारियों को भी भूमि अनुदान के माध्यम से पारिश्रमिक दिया जाने लगा। इससे जमींदारों का एक और वर्ग बना जो ब्राह्मण नहीं थे। ऐसे अनुदानों के साक्ष्य लगभग 200 ईस्वी से ही उपलब्ध हैं, लेकिन गुप्तोत्तर काल में इस प्रथा ने गति पकड़ी। 10वीं और 12वीं शताब्दी के बीच मध्य भारत, राजस्थान, गुजरात, बिहार, बंगाल से संबंधित साहित्यिक कृतियों में मंत्रियों, रिश्तेदारों और सैन्य सेवा देने वालों को विभिन्न प्रकार के अनुदानों का बार बार उल्लेख मिलता है। पाल भूमि चार्टर से उल्लेखित राजा, राजपुत्र, राणा, महासामंत आदि ज्यादातर भूमि से जुड़े जागीरदार थे। राज्य अधिकारियों को दिए जाने वाले अनुदान की मात्रा एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में भिन्न होती है। उदाहरण के लिए, जबकि हम लगभग आधा दर्जन परमार अधिकारियों के बारे में सुनते हैं, उनमें से केवल कुछ को ही भूमि अनुदान प्राप्त हुआ था, लेकिन गुजरात के चालुक्यों के अधीन जागीरदारों और उच्च अधिकारियों को बहुत बड़े क्षेत्र दिए गए थे। इसके अलावा विभिन्न अधिकारियों को विशिष्ट और अनन्य शुल्क, इन शुल्कों की अवधि पर ध्यान दिए बिना लेने के अधिकार ने काश्तकारों की भूमि में हित रखने वाले बिचौलियों का सर्जन किया। देवदान ब्राह्मणवादी और गैर ब्राह्मणवादी दोनों प्रकार के धार्मिक प्रतिष्ठानों को बड़े पैमाने पर दान दिए जाने के साक्ष्य मौजूद हैं। ये केंद्र कृषि बस्तियों के केंद्र के रूप में कार्य करते थे तथा विभिन्न कृषक एवं जनजातीय बस्तियों को संस्कृतिकरण की प्रक्रिया के माध्यम से एकीकृत करने में सहायता करते थे। उन्होंने मंदिर की भूमि के माध्यम से सेवा, काश्तकारों या पारिश्रमिक के माध्यम से विभिन्न सामाजिक आर्थिक समूहों को भी एकीकृत किया। मंदिर की भूमि को किराएदारों को पट्टे पर दिया जाता था, जो मंदिर को उपज का एक बड़ा हिस्सा देते थे। ऐसी भूमि का प्रबंधन ब्रह्मदेव की सभा या अग्रहार बस्तियों के महाजनों द्वारा भी किया जाता था। गैर ब्राह्मण बस्तियों में भी मंदिर केंद्रीय संस्था बन गए। यहाँ मंदिर की भूमि का प्रबंधन मंदिर की कार्यकारी समितियों द्वारा किया जाने लगा, जिसमें भूमि के मालिक गैर ब्राह्मण शामिल थे। उदाहरण के लिए तमिलनाडु के वेलाला, कर्नाटक और आंध्र क्षेत्रों के ओक्कलू, कंपुलु आदि हैं। जाति संगठन मंदिर के आसपास केंद्रित था, जिसमें विभिन्न समूहों को एक जाति और अनुष्ठान का दर्जा दिया गया था। राजा और वास्तविक उत्पादक के बीच मध्यस्थों के कई स्तर उभर आए। ब्राह्मण मंदिर और गैर ब्राह्मणों का उच्च स्तर जमींदार नियोक्ता भूमि पर उच्चतर अधिकार के धारक के रूप में प्रारंभिक मध्ययुगीन कृषि संगठन की केंद्रीय विशेषता बन गए। नए भूस्वामी अभिजात वर्ग में स्थानीय कृषक कुलों के मुखिया या रिश्तेदारी समूहों के मुखिया और परिवारों के मुखिया भी शामिल थे, जिनके पास कानूनी अधिकार अर्थात कब्जे और पर्यवेक्षण के अधिकार थे। भूमि अनुदान के साथ समनुदेशित को दिए गए अधिकारों की प्रकृति अनुदान प्राप्तकर्ताओं को प्रदान किए गए अधिकारों में वित्तीय और प्रशासनिक अधिकार शामिल थे। कर, जिनमें भूमि कर प्रमुख था, जो सैद्धांतिक रूप से राजा या सरकार को देय थे, दान पाने वालों को सौंपे जाने लगे। यद्यपि प्रारंभिक बस्तियों में भूमि अधिकारों के सामुदायिक आधार के कुछ साक्ष्य मौजूद हैं, फिर भी निजी स्वामित्व या अधिकारों के विकास का संकेत इस तथ्य से मिलता है कि अनुदान प्राप्तकर्ताओं को प्रायः भूमि हस्तांतरण का अधिकार प्राप्त था। बस्तियों में उन्हें अन्य वंशानुगत लाभ भी प्राप्त थे। भूमि दान प्रायः निजी व्यक्तियों से खरीद कर किया जाता था। ऐसा प्रतीत होता है कि धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों प्रकार के अनुदानों से वंशानुगत स्वामित्व का विकास हुआ। ग्रामीण क्षेत्रों में तनाव के स्रोत विषम और स्तरीकृत किसान वर्ग, प्राचीन और गुप्त पूर्व गृहपतियों के विपरीत अब हमारे पास भूमि से जुड़े वर्गीकृत कार्मिक हैं। क्षेत्रीय कृषक हलीन और अर्धिक ब्रह्मदेव का गैर ब्रह्मदेव में तथा अग्रहारों का अग्रहार में रूपांतरण ग्रामीण क्षेत्रों में तनाव के संभावित स्रोत थे।
नए भूमध्यस्थों के प्रति अविश्वास को दर्शाने वाली घटनाएं कश्मीर में दमाड़ा विद्रोह है, बंगाल में रामपाल के शासनकाल में केवरतों का विद्रोह है, तमिलनाडु में भूमि पर अतिक्रमण की स्थिति में आत्मदाह के कृत्य, पांड्य क्षेत्र में शूद्रों द्वारा दान की गई भूमि का विनियोग ऐसे तनाव की अन्य संकेत देती है। प्रारंभिक मध्य काल में ब्राह्म हत्या की अवधारणा बहुत स्पष्ट हो गई, जिससे ब्राह्मण किसान गठबंधन और किसान राज्य और समाज की वैधता पर संदेह पैदा होता है। कृषि और विनिमय नेटवर्क। कभी कभी यह कहा जाता है कि प्रारंभिक मध्ययुगीन आर्थिक संगठन में जो मुख्य रूप से कृषि और आत्मनिर्भर ग्रामीण अर्थव्यवस्था थी, उत्पादन मुख्य रूप से निर्वाह उन्मुख था और बाजार के नियमों के अनुरूप नहीं था, इसलिए आर्थिक विकास की बहुत कम गुंजाइश थी। उपरोक्त चित्र निश्चित रूप से 300 से 800 ईस्वी की अवधि के लिए सत्य है, तथापि बाद के 500 वर्षों में कृषि बस्तियों की संख्या में तेजी से वृद्धि हुई तथा स्थानीय विनिमय के लिए स्थानीय बाजारों का विकास हुआ। इसके बाद एक क्षेत्र के भीतर दूसरे क्षेत्र के साथ नियमित आदान प्रदान की आवश्यकता ने संगठित वाणिज्य को जन्म दिया। इसके परिणामस्वरूप 9वीं शताब्दी से व्यापारिक संगठन, घुमंतू व्यापार और आंशिक मुद्रीकरण का उदय हुआ। कृषि उत्पादों का आदान प्रदान घुमंतू व्यापारियों द्वारा लंबी दूरी के व्यापार की वस्तुओं के साथ किया जाने लगा। इस विकास ने प्रारंभिक मध्यकाल के अंत में भूस्वामित्व के स्वरूप में भी बदलाव लाया। व्यापारी और आर्थिक रूप से प्रभावशाली कारीगर जैसे बुनकर भूमि में निवेश करते थे, अर्थात भूमि खरीदते थे या भूमि अर्जित करते थे, भूमि दान करते थे। उदाहरण के लिए दक्षिण कर्नाटक में जगती कोटाली बुनकरों का समुदाय और तेलिका तेल निकालने वाले समुदाय कृषि में सक्रिय भागीदार थे। पूर्व का बार बार उल्लेख किया जाता है कि वे तालाब खोदते थे और बगीचे लगाते थे। प्रारंभिक मध्ययुगीन कृषि अर्थव्यवस्था की विशेषता। प्रारंभिक मध्ययुगीन कृषि अर्थव्यवस्था की समग्र संरचना की प्रकृति के बारे में अलग अलग विचार सामने रखे गए हैं। दृश्य सामंती अर्थव्यवस्था की अभिव्यक्ति के रूप में प्रारंभिक मध्ययुगीन कृषि अर्थव्यवस्था। पदानुक्रमिक भूमध्यस्थों का उदय। जागीरदारों और राज्य के अधिकारियों तथा अन्य धर्मनिरपेक्ष समनुदेशिती के पास सैन्य दायित्व और सामंती उपाधियां थीं। इन दानकर्ताओं द्वारा अपनी भूमि पर खेती करवाने के लिए उपसामंतीकरण के कारण बिचौलियों के विभिन्न स्तरों का विकास हुआ। वहां भूस्वामी, अभिजात वर्ग, काश्तकारों, बटाईदारों और कृषकों का एक पदानुक्रम था। जबरन श्रम प्रचलन। ऐसा माना जाता है कि बलात् श्रम-विष्टि लेने का अधिकार ब्राह्मणों तथा भूमि के अन्य अनुदानकर्ताओं द्वारा प्रयोग किया जाता था। जबरन मजदूरी मूल रूप से राजा या अन्य राज्य का विशेषाधिकार था। इसे अनुदान प्राप्तकर्ताओं, छोटे अधिकारियों, ग्राम अधिकारियों और अन्य लोगों को हस्तांतरित कर दिया गया था। अकेले चोल अभिलेखों में ही बलात् श्रम के 100 से अधिक संदर्भ मिलते हैं। यहाँ तक कि किसान और कारीगर भी विष्टि के अधिकार क्षेत्र में आते हैं। परिणामस्वरूप एक प्रकार की दासता उभरी, जिसमें कृषि मजदूरों को अर्धदास की स्थिति में ला दिया गया। किसानों के भूमि अधिकारों में कटौती। शासकों और बिचौलियों द्वारा भूमि पर अधिक अधिकार के दावे बढ़े और किसानों का भूमि पर अधिकार कम होता गया। बहुत से किसान काश्तकार बनकर रह गए और उन्हें बेदखली का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा था। बहुत से किसान केवल आर्थिक बटाईदार रह गए। कराधान दबाव और ऋणग्रस्तता का बोझ भी बढ़ गया। विभिन्न तरीकों से अधिशेष का निष्कर्षण। नए संपत्ति संबंधों के उदय के साथ आर्थिक अधीनता के नए तंत्र भी विकसित हुए। राजराज चोल के अभिलेख में 50 से अधिक करों के उल्लेख से यह बढ़ता हुआ बोझ स्पष्ट होता है। बंदगांव की अर्थव्यवस्था। लाभार्थियों को भूमि के साथ साथ मानव संसाधनों का हस्तांतरण। यह दर्शाता है कि ऐसे गांवों में किसान, शिल्पकार और कारीगर गांव से जुड़े हुए थे और इसलिए परस्पर निर्भर थे। भूमि और सेवा अनुदान के प्रति उनकी आसक्ति ने लाभार्थियों का उन पर नियंत्रण सुनिश्चित कर दिया। प्रारंभिक मध्ययुगीन कृषि अर्थव्यवस्था को किसान राज्य और समाज कहा जाता है। यह भारतीय सामंतवाद के सिद्धांत के विरोध में प्रस्तुत किया गया है। यह मुख्य रूप से दक्षिणी भारतीय स्रोतों से प्राप्त संबंधों पर आधारित है। इस सिद्धांत के अनुसार दक्षिण भारत में प्रारंभिक मध्यकाल में स्वायत्त किसान क्षेत्र विकसित हुए, जिन्हें नाडु कहा जाता था। इन्हें वंश और रिश्तेदारी के आधार पर संगठित किया गया था। नाडु में कृषि उत्पादन का आयोजन और नियंत्रण नतरनाडु
کے لوگ دوارا کیا جاتا تھا، جو خود کو سبھاؤں، جنہیں ناڈو کہا جاتا تھا، میں سنگٹھت کرتے تھے۔ اس سبھا کے سدسیہ بلال یا غیر برہمن کسان تھے۔ ان کی سوائیتتا اس تتھیہ سے سنکیتت ہوتی ہے کہ جب راجا اور چھوٹے سردار بھومی انودان دیتے تھے تو نتر کی سہمتی سے آدیش جاری کیے جاتے تھے۔ وہ دان بھومی کا سیمانکن کرتے تھے اور انودان کے نسپادن کی نگرانی کرتے تھے، کیونکہ وہ اتپادن کے آیوجک تھے۔ برہمن اور پرمکھ کسان اتپادن پرکریا میں سہیوگی بن گئے۔ ظاہر ہے اس پریکلپنا کے پرتیپادک گرامین آتم نربھرتا کی دھارنا سے سہمت ہیں، جو بھارتی سامنتواد کا ایک مہتوپورن گھٹک ہے۔ پرارمبک مدھیہ یوگین کرشی ارتھ ویوستھا اتدھک جٹل تھی، جس کے چرتر کو سمجھنے اور اس کے ادھین کے لیے ایک سامانیہ روپ ریکھا پردان کرنے کے لیے اس کے چھیتریہ پیٹرن کا وسترت ادھین کرنا ہوگا۔ پرارمبک مدھیہ کالین بھارت میں ویاپار اور وانجیہ میں گراوٹ دیکھی گئی، جس کے بعد اس کا پنروتھان ہوا۔ وستار سے بتائیے۔ پرارمبک مدھیہ کال کے دوران ویاپار کی ایتہاسک وشیشتاؤں کو دو ویاپک چرنوں میں وبھاجت کیا جا سکتا ہے۔ 700 سے 900 عیسوی ویاپار، دھاتو مدرا، شہری کیندروں اور کچھ حد تک بند گرامین ارتھ ویوستھا میں ساپیکش گراوٹ۔ 900 سے 1300 عیسوی دیش کے اندر اور باہر ویاپار میں تیزی آئی، دھاتو کے سکوں کی سنکھیا میں بھی وردھی ہوئی، لیکن ابھی بھی مودرک ارتھ ویوستھا کا اتنا ادھک پرسار نہیں ہوا جیسا کہ موریہ کال کے بعد 5 شتابدیوں میں ہوا تھا۔ پرتھم چرن 700 سے 900 عیسوی، 750 سے 1000 عیسوی کی اودھی میں نہ کیول پجاریوں اور مندروں کو بلکہ یودھا، سرداروں اور راجیہ ادھیکاریوں کو بھی بھومی انودان دینے کی ویاپک پرتھا دیکھی گئی۔ زمینداروں کے بیچ پدانکرم کا ادے ہوا، یہاں تک کہ مہامنڈلیشور، منڈلیکا، سامنت، مہا سامنت، ٹھاکر آدی جیسے شریणी بدھ راجیہ ادھیکاریوں نے بھی بھومی میں روچی وکست کی۔ وہ کسانوں سے پراپت ادھیشیش پر جیون یاپن کرتے تھے، جن کے پاس ویاپار کے لیے کچھ بھی نہیں بچتا تھا۔ اس کے پرینام سوروپ گرامین ارتھ ویوستھا کا وکاس ہوا، جہاں واستوک اتپادکوں کی گتیشیلتا پر انیک پرتبندھ لگا کر استھانیہ آوشکتاؤں کی پورتی استھانیہ استر پر کی جا رہی تھی۔ ونیمے کے مادھیم ارتھات دھاتو کے سکوں کی ساپیکش کمی نے اس پروورتی کو اور مضبوط کیا۔ واستوک سکوں کی کمی اور پراتتوک کھوجوں میں سکہ سانچوں کا ابھاؤ ہمیں اس اودھی کے دوران ویاپار میں کمی کا وشواس دلاتا ہے۔ ڈی ڈی گوسوامی اور آر ایس شرما نے گپتوتر کال میں سکوں کی کمی، ویاپار اور وانجیہ کے ساتھ اس کے سمبندھ اور اس کے پرینام سوروپ سامنتی ساماجک سرچنا کے ادے پر پرکاش ڈالا۔ اس وشے پر گہن بحث ہوئی اور اس پر نمنلکھت پرکار کی پرتکریائیں سامنے آئی ہیں۔ اڑیسہ کا ایک ادھین لگ بھگ 600 سے 1200 عیسوی کے بیچ سکوں کے پورن ابھاؤ کو پرمانت کرتا ہے، لیکن دکشن پورو ایشیا کے ساتھ ویاپار کے لیے ترک دیتا ہے اور ودیشی ویاپار میں وستو ونیمے کی بھومکا پر زور دیتا ہے۔ دوسری اور کشمیر میں 8ویں شتابدی عیسوی سے تانبے کے سکوں کا پرچلن شروع ہونے کا پتہ چلتا ہے۔ اس سکے کی اتیانت خراب گنوتا کو گھاٹی میں ویاپار آدھارت ارتھ ویوستھا کے پتن اور کرشی گتی ودھیوں کے ادے کے سندربھ میں سمجھایا گیا ہے۔ ایک درشٹیکون نہ کیول سکوں کی کمی کے وچار پر پرشن اٹھاتا ہے بلکہ ویاپار میں گراوٹ پر بھی پرشن اٹھاتا ہے۔ یہ اس اودھی کے مدھیہ پوروی بھارت سے پراپت ساکشیوں پر آدھارت ہے۔ حالانکہ اس سمے کوئی گڑھا ہوا دھن نہیں تھا اور پال تتھا سین سوئم سکے نہیں ڈالتے تھے، پھر بھی یہ ترک دیا جاتا ہے کہ ونیمے کے مادھیموں میں کوئی کمی نہیں تھی، جیسے کہ ہریکیلی چاندی کے سکوں کی ایک لمبی شرنکھلا، کوڑیوں اور چورنی چاندی سونے کے چورن کے روپ میں دھن بھی ونیمے کے مادھیم کے روپ میں کاریہ کرتے تھے، لیکن ان چھیتروں میں بھی سمبندھت سروت چھیتر میں سمندری ویاپار میں سودیشی لوگوں کی بھاگیداری کے بارے میں چپ ہیں۔ یہاں تک کہ سیمت ویاپارک گتیویدیاں بھی شاسک ابھجات ورگ تک ہی سیمت تھیں۔ عام آدمی کی دینی استھتی بنگالی شابدک ارتھ بنگالی کا نواسی شبد سے ارتھ میں پرتبمبت ہوتی ہے، جس کا ارتھ ہے بہت غریب اور دکھی۔ اس پرکار کچھ چھیتریہ اپواد ہو سکتے ہیں، لیکن اکھل بھارتیہ پریپیکشہ پروفیسر آر ایس شرما کی سامانیہ پریکلپنا میں فٹ بیٹھتا ہے۔ ویاپار اور ساپیکش گراوٹ، راجنیتک سطح کے وکھنڈن کا پرتیکول پربھاؤ پڑا۔ ویاپاریوں اور سوداگروں کا اتساہ کم ہو گیا، کیونکہ کئی مدھیستھ زمیندار لوٹ پاٹ کرتے تھے یا اپنے چھیتروں سے گزرنے والے مال پر اتدھک کر لگاتے تھے۔ سمبھاوت شاسک پرمکھوں کے بیچ اکثر ہونے والا یدھ، ودیشی ویاپار میں گراوٹ کیوں آئی؟ بھارت نے پشچم میں مہتوپورن بازار کھو دیا۔ چوتھی شتابدی، مہان رومن سامراجیہ کا پتن۔ چھٹا
छठी शताब्दी मध्य बाइजेंटाइन पूर्वी रोमन साम्राज्य के लोगों ने रेशम बनाने की कला सीखी। भारत की उत्तर पश्चिमी सीमाओं पर अरबों का विस्तार 7वीं से 8वीं शताब्दी में। यद्यपि 10वीं शताब्दी के बाद अरबों ने भारतीय समुद्री व्यापार के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, लेकिन आरंभ में उनके समुद्री हमलों का भारतीय वाणिज्यिक गतिविधियों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। इन शताब्दियों के दौरान तिब्बतियों और चीनियों के बीच झगड़ों ने मध्य एशिया के मार्गों पर माल के प्रवाह को भी प्रभावित किया। समकालीन साहित्य में भारत के दक्षिण पूर्व एशिया के साथ संपर्क के कुछ संदर्भ मिलते हैं, लेकिन यह संदेहास्पद है कि क्या इससे पश्चिम में व्यापार में गिरावट के कारण हुई हानि की भरपाई हो सकेगी। शहरी बस्तियों का क्षय। पहले चरण में कई शहरों का क्षय और वीरान होना भी देखा गया। यह वाणिज्यिक गिरावट का एक महत्वपूर्ण लक्षण है, क्योंकि शहर मुख्य रूप से शिल्प और वाणिज्य में लगे लोगों की बस्तियां हैं। जैसे जैसे व्यापार में गिरावट आई और शिल्प वस्तुओं की मांग में कमी आई, शहरों में रहने वाले व्यापारियों और शिल्पकारों को आजीविका के वैकल्पिक साधनों की तलाश में ग्रामीण क्षेत्रों में जाना पड़ा। इस प्रकार शहरों का पतन हो गया और शहरवासी ग्रामीण अर्थव्यवस्था का हिस्सा बन गए। ह्वेनसांग के विवरणों के अतिरिक्त पौराणिक अभिलेख भी कलियुग का उल्लेख करते हुए महत्वपूर्ण शहरों की जनसंख्या समाप्ति का संकेत देते हैं। वैशाली, पाटलिपुत्र, वाराणसी आदि जैसे महत्वपूर्ण शहरों का क्षय पुरातात्विक उत्खनन से स्पष्ट है, जिसमें संरचना और पुरावशेषों की दृढ़ता का पता चलता है। लेकिन वाणिज्यिक गतिविधि में गिरावट तो आई, लेकिन यह पूरी तरह से गायब नहीं हुई। राजाओं, सामंती सरदारों और मंदिरों तथा मठों के प्रमुखों के उपयोग के लिए महंगी और विलासिता की वस्तुओं का व्यापार जारी रहा। बहुमूल्य और अर्ध-कीमती पत्थर, हाथी दांत आदि वस्तुएं लंबी दूरी के व्यापार का एक महत्वपूर्ण हिस्सा थी, लेकिन इस काल के स्रोतों में दैनिक उपयोग की वस्तुओं के लेन-देन के साक्ष्य बहुत कम हैं। यदि अर्थव्यवस्था आत्मनिर्भर नहीं होती तो अनाज, चीनी, कपड़ा, हस्तशिल्प आदि के व्यापार के संदर्भ बहुत अधिक होते। इस अवधि में वाणिज्यिक गतिविधि की प्रकृति आम जनता के बजाय भूस्वामियों और सामंती प्रभुओं के लिए अधिक थी। हालांकि व्यापार और वाणिज्य के कुछ क्षेत्र थे, लेकिन वे पूरे देश की बंद अर्थव्यवस्था में कोई महत्वपूर्ण बदलाव नहीं ला सके। दूसरा चरण 200 से 1300। इस चरण में व्यापार और वाणिज्य के पुनरुद्धार द्वारा चिन्हित किया जाता है। यह कृषि विस्तार, धन के बढ़ते उपयोग और बाजार अर्थव्यवस्था के फिर से उभरने का दौर था, जिसमें वस्तुओं का उत्पादन स्थानीय उपभोग के बजाय विनिमय के लिए किया जाता था। इन शताब्दियों में शहरी बस्तियों में पर्याप्त वृद्धि देखी गई। शिल्प और उद्योग। कृषि उत्पादन की वृद्धि को शिल्प उत्पादन में वृद्धि द्वारा पूरक बनाया गया। शिल्प उत्पादन में वृद्धि ने क्षेत्रीय और अंतर क्षेत्रीय दोनों तरह के आदान प्रदान की प्रक्रिया को प्रेरित किया। वस्त्र उद्योग, तेल उद्योग, धातु और चमड़े की वस्तुओं में शिल्प कला, चमड़ा उद्योग आदि प्रमुख आर्थिक गतिविधि के रूप में विकसित हुए। सिक्के और विनिमय के अन्य माध्यम। इस अवधि में धातु मुद्रा का पुनः उदय हुआ। प्रबंध, चिंतामणि, लीलावती, लेखा, पतंजलि आदि जैसे साहित्यिक संदर्भों में भगक, रूपक, कारसरपण, दिनार, द्रुम, निष्का, टंका और कई अन्य सिक्कों का उनके गुणकों के साथ उल्लेख है। इसमें अभिलेखीय संदर्भ भी हैं। उदाहरण के लिए अकेले सियादोनी शिलालेख में 10वीं शताब्दी के मध्य में विभिन्न प्रकार के ड्रामों का उल्लेख है। मध्य भारत में चंदेल शासकों, कश्मीर के राजा हर्ष, तमिलनाडु के कुछ कोल्ला राजाओं ने सोने के सिक्के जारी किए। 12वीं से 13वीं शताब्दी के दौरान कर्नाटक के विभिन्न भागों में लगभग 9 टकसालों की स्थापना की गई थी, लेकिन सिक्कों के प्रचुर संदर्भों के बावजूद प्रचलन में कुल मुद्रा की मात्रा का प्रमाण लगभग नगण्य है। प्रारंभिक मध्ययुगीन सिक्कों की क्रय शक्ति भी कम थी, क्योंकि सिक्के बहुत ही घटिया होते थे तथा उनका वजन भी कम होता था। बढ़ती जनसंख्या और बढ़ते हुए बस्ती क्षेत्र के संदर्भ में धन का उपयोग अत्यधिक प्रतिबंधित हो गया है। स्थानीय, अंतर क्षेत्रीय और शायद अंतरराष्ट्रीय वाणिज्य में भी वस्तु विनिमय अभी भी एक महत्वपूर्ण साधन था। हुंडी का विनिमय पत्र जैसे ऋण उपकरण का विकास, जिसके द्वारा नकद धन के प्रयोग के बिना डेबिट और क्रेडिट का स्थानांतरण किया जा सकता था, ने व्यापार और वाणिज्य
میں سہایتا کی۔ اس اپکرن کے مادھیم سے مدرا کی کمی کے کارن وانجیہ میں آنے والی بادھا کو دور کیا جا سکا۔ لاکھا پدھتی ایک گرنتھ جو 12ویں 13ویں شتابدی میں گجرات کے جیون پر پرکاش ڈالتا ہے۔ بھومی، گھر اور مویشیوں کے بندھن کے مادھیم سے اپبھوگ کے ساتھ ساتھ وانجیک ادیموں کے لیے رن جٹانے کے وبھن سادھنوں کا الیکھ کرتا ہے۔ اس لیے پہلے چرن میں ویاپار اور وانجیہ میں گراوٹ دیکھی گئی اور دوسرے چرن میں کچھ حد تک پنرودھار ہوا۔ پرارمبک مدھیہ کالین بھارت کی چھڑن بھنگ اور پرکرتی کے تتووں کی ویاکھیا کریں۔